बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज के प्रोग्राम के साथ मैं हूं नसरुल्लाह मलिक। नाज़रीन, अभी से कुछ देर कबल वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान ने यूनाइटेड नेशन की जनरल असम्बली से वीडियो लिंक के जरिए खिताब किया है। इस खिताब में इमरान खान साहब ने उसी मौक़िफ़ का इआदा किया जो पाकिस्तान का मौक़िफ़ है। पाकिस्तान की रियासती पॉलिसी है कि हिंदुस्तान किस तरीके से कश्मीरियों पर जुल्म ढा रहा है। इस्लामोफोबिया के तहत वहाँ पे हिंदुओं को आगे लाया जा रहा है, मुसलमानों का कत्लेआम किया जा रहा है और हिंदुस्तान को एक हिंदू रियासत में तब्दील किया जा रहा है। साथ खबरदार किया हिंदुस्तान की रियासत को और हिंदुस्तान की हुकूमत को कि अगर मौजूदा हिंदू सरकार ने, हिंदू हुकूमत ने पाकिस्तान की तरफ कोई ऐसा एडवेंचर करने की कोशिश की तो उसका भरपूर जवाब भी दिया जाएगा। फिर साथ साथ पूरी दुनिया को बताया कि किस तरीके से भारत कश्मीर में मजीद फौज डिप्लॉय कर रहा है और किस तरीके से वहाँ के हकूक़ को सल्ब किया जा रहा है और उन पर मजालम के पहाड़ तोड़े जा रहे हैं। और जो कुछ कश्मीरियों के साथ हो रहा है उस पर 3 बार यूनाइटेड नेशन की असम्बली में रिव्यू भी किया जा चुका, जायजा भी लिया जा चुका और इंसानी हकूक़ की कमेटी ने भी उस बारे में अपनी राय का इजहार किया, खदशात का इजहार किया कि किस तरीके से कश्मीरियों का कत्लेआम जारी है। इमरान खान साहब ने भारत की फस्ताई हुकूमत के उन इक़दामात का भी जिक्र किया जो वो पाकिस्तान के खिलाफ करते रहते हैं। पाकिस्तान के हवाले से उनका जो मौक़िफ़ है और जो पाकिस्तान को डिस्टेबलाइज करने की भारतीय कोशिशें हैं उनको भी बेनकाब किया वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब ने। आज के प्रोग्राम इसका जायजा लेंगे कि हम यूनाइटेड नेशन से हमारे वज़ीर-ए-आज़म खिताब करते हैं, पूरी दुनिया को बताते हैं कि हिंदू रियासत किस तरीके से मुसलमानों के साथ जुल्म कर रही है। फिर ताज़ा तरीन वाक़या आपके सामने है, पाकिस्तान के अंदर अक़लीती बरादरी भी सरापा एहतजाज है उन हिंदुओं के साथ इज़हार यकजहती करते हुए जिन्हें हिंदुस्तान में इसलिए कत्ल कर दिया गया कि वो पाकिस्तान से वहाँ शिफ्ट हुए थे और हिंदुस्तान उन्हें पाकिस्तान के खिलाफ जासूसी कराना चाहता था और हिंदुस्तान चाहता है कि वो लोग वहाँ से जो आते हैं पाकिस्तान वापस आकर अक़लीतें पाकिस्तानी हुकूमत, पाकिस्तानी रियासत के खिलाफ काम करें। इस पर भी आज के प्रोग्राम में गुफ्तगू करेंगे, इसका भी जायजा लेंगे। साथ साथ कुछ शुनीद इस बात की है कि कौमी असम्बली में कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ शहबाज शरीफ साहब, मुस्लिम लीग नवाज के सदर, उनकी गिरफ्तारी अब सर पर मंडराने लगी है। शहबाज शरीफ साहब ने तवील प्रेस कॉन्फ्रेंस की कुछ रोज़ कबल, जिसमें उन्होंने इन खदशात का इजहार भी दबे लफ्ज़ों में ज़रूर कर दिया और साथ साथ अपनी सफाई भी बयान की कि उन्होंने पंजाब में जो हुकूमत की उस पर कोई करप्शन का अगर एक धेला भी उनके ऊपर साबित हो जाए तो उनको चौक में खड़ा करके फांसी दे दी जाए। इसका भी जायजा लेंगे कि आखिर अगर रेफरेंस दायर हो चुका है शहबाज शरीफ साहब के खिलाफ तो फिर उन्हें क्यों महसूस होता है कि उन्हें गिरफ्तार किया जा सकता है, क्योंकि इतलात ये हैं और ऐसा लग रहा है कि शहबाज शरीफ जब सोमवार को पेश होंगे लाहौर हाई कोर्ट में तो उसके बाद उन्हें जेल जाना पड़ेगा, उन्हें नैब के पास जाना पड़ेगा। इसको भी देखेंगे आज के प्रोग्राम में, इसकी कानूनी हैसियत क्या हो सकती है और इसके मुस्लिम लीग नवाज का इस पर मौक़िफ़ क्या है। मेरे साथ मौजूद हैं ब्रिगेडियर फारूक हमीद साहब, नैब के डायरेक्टर रहे हैं, दिफाई तज़कियाकार हैं, मुल्की सियासत पर लिखते भी हैं, मुल्की सियासत पर आप इन्हें बातचीत करते हुए देखते हैं। ब्रिगेडियर साहब आपका बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में वक्त देने का। मलिक अहमद खान साहब रुकन सूबाई असम्बली हैं, मुस्लिम लीग नवाज के सीनियर रहनुमा हैं, वो भी हमारे साथ मौजूद होंगे और साथ साथ एहसन भून साहब मुल्क के मुमताज़ कानूनदान वो भी हमारे साथ मौजूद होंगे। और प्रोग्राम के आखिरी हिस्से में डॉक्टर उमेश कुमार पाकिस्तान से अक़लीती बरादरी, हिंदू बरादरी हिंदुस्तान के ज़ालमाना रवैयों के खिलाफ सरापा एहतजाज है, मुतालबा कर रही है कि इंटरनेशनली ये देखा जाए कि वहाँ हिंदुओं का कत्लेआम हुआ तो क्यों कर हुआ, किस लिए किया गया और क्यों हिंदुस्तान की रियासत इस पूरे खित्ते का अमन तबाह करने पर तुली हुई। इस पर भी बात करेंगे। ब्रिगेडियर फारूक हमीद साहब, अगर थोड़ा सा हम जायजा लें, वज़ीर-ए-आज़म की स्पीच आपने सुनी, बड़े सीधा नुकात मैंने आपके सामने रखे जो उन्होंने पूरा हिंदुस्तान की पूरा उस जो एक हठधर्मी की सोच है इस खित्ते के अंदर, पाकिस्तान डायलॉग करना चाहता है, पाकिस्तान मसाइल का हल चाहता है। UN की जनरल असम्बली से आज फिर वज़ीर-ए-आज़म ने खिताब करते हुए कहा कि हिंदुस्तानी हुकूमत किस तरीके से फस्तायत पर उतरी हुई है, दुनिया को क्यों नज़र नहीं आता हिंदुस्तान क्या कर रहा है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया मलिक साहब। देखें, आपने खुद अपने इंट्रो में कहा था कि यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल के 3 बंद कमरे इजलास हो चुके हैं पिछले साल से, जब से ये आर्टिकल 370 का मामला शुरू हुआ है। और लेकिन अनफॉर्चुनेटली उन सेशन के बाद अभी तक कोई अमली इकदाम जो हैं यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल की तरफ से नहीं आए। देखने वो अलग बात है कि प्राइम मिनिस्टर इमरान खान की पिछले साल वाली तकरीर यूनाइटेड नेशन जनरल असम्बली ने, मेरा दिल कहता है कि इंटरनेशनल कम्युनिटी का ज़मीर और वो ज़रूर जागा है और उनको शर्म भी आई होगी कि जनाब देखें ये प्राइम मिनिस्टर इमरान खान जिनका अपना एक इंटरनेशनल स्टेचर है कि इन्होंने बात की है हक की, सच की, कश्मीर कॉज की, जिस तरह इन्होंने कमिटमेंट शो की और जो बताया है, लेकिन फिर भी उसका एक इफेक्ट हुआ है
کہ اس کے بعد پچھلے 12 مہینے میں انٹرنیشنل کمیونٹی، انٹرنیشنل ہیومن رائٹس آرگنائزیشن، انٹرنیشنل میڈیا، ویسٹرن میڈیا، وہ کم از کم اب انڈین انلیگل آکوپائڈ کشمیر میں مودی کے خلاف، بلکہ مودی کو وہ نازی کہنا، نازی کا اپنا جانشین، ہٹلر کا جانشین، RSS اور یہ تمام چیزیں وہ بتا، اور جتنی جو ایکسٹرا جوڈیشل کلنگ مظالم ہو رہے ہیں جس کا ذکر بھی کیا وزیر اعظم نے، جی ویسٹرن میڈیا نے اب کر رہا ہے. لیکن آج پرائم منسٹر پاکستان نے، ٹھیک ہے یہ ایک ورچوئل خطاب تھا، یہ وہاں پہ آن گراؤنڈ نہیں تھے جس طرح پچھلے سال ہوا، لیکن میں سمجھتا ہوں دس از اگین another attempt by the Prime Minister کہ ان کو شرم دلائی جائے کہ تم لوگ ایک ساتھ سے سوئے ہوئے، تم تو یونائٹڈ نیشن. میں اگر اب سیدھے نکات آپ کو سنا دوں وزیر اعظم نے کیا کہا. انہوں نے کہا کہ بھارت کا مزدور کشمیر پر غیر قانونی قبضہ ہے، بھارت ہندو ریاست بنانے کے لیے مسلمانوں کا قتل عام کر رہا ہے. پھر وزیر اعظم نے ذکر کیا 2002 میں گجرات میں کس طریقے سے مسلمانوں کا قتل عام کیا گیا. پھر وزیر اعظم نے واضح کہا کہ RSS کا پورا نظریہ اس وقت حاوی ہو چکا ہے ہندوستان کی حکومت. دیکھیں نا مودی کو کیا پہلے اس کا خطاب کیا تھا؟ بچر آف گجرات، پھر بعد میں اب بن گئے وہ بچر آف انلیگل انڈین آکوپائڈ کشمیر. ٹھیک ہے. اور آج پرائم منسٹر نے پھر وہ بات کی کہ نیوکلیر فلیش ماؤنٹ کی بات کی کہ اگر جناب یہاں پہ ہوگا پھر کانسیکوینسز آپ کو پتا ہے، اور اگر پاکستان ان مسائل کو حل کرنا چاہتا ہے. لیکن ایک چیز میں سمجھتا ہوں پرائم منسٹر کو آج، اور دیکھیں نا انہوں نے ہندوز کی بات بھی کی جو بھی ایک پرائم منسٹر صاحب کو کہنا چاہیے تھا جب افغان پیس پروسیس کی وہ بات کریں کہ سپوائلرز ہیں. میں کہتا ہوں جب ہم کھل کے بات کر رہے ہیں تو آج یہ بھی کہنا چاہیے یہ سپوائلرز کون افغان پیس پروسیس کے؟ یہ RSS کا مودی، یہ RSS کا اجیت دوول، یہ وہی لوگ ہیں جو افغان انٹیلیجنس کے کچھ لوگوں کے ساتھ مل کے کوشش کر رہے ہیں کہ افغان پیس پروسیس کو سیبوٹاج کیا جائے، ڈیریل کیا جائے. تو میں کہتا ہوں کھل کے میں بتانا چاہیے کون لوگ ہیں جو افغان پیس پروسیس، یہ وہی لوگ ہیں جو کشمیر میں یہ کر رہے ہیں، وہی لوگ ہیں. ملک احمد خان صاحب کو بھی شرکت گفتگو کر رہے ہیں. ملک صاحب بہت شکریہ پروگرام میں وقت دینے کا. ملک صاحب شہباز شریف صاحب کی گرفتاری ہو سکتی ہے یا اس کے کتنے امکانات ہیں؟ ان کے ریفرنس کی کیا اس وقت قانونی حیثیت ہے؟ ان کی جو بیل ہے اس پہ میں آپ کو کمنٹ چاہوں گا، لیکن اگر تھوڑا سا ان شارٹ اگر وزیر اعظم کی خطاب ابھی ختم ہوا ہے اس پہ میں آپ کا تبصرہ چاہوں گا. وزیر اعظم نے جس طریقے سے آج یونائٹڈ نیشن کی جنرل اسمبلی سے ویڈیو لنک کے ذریعے خطاب کیا، بڑے 2-3 پوائنٹ بڑے اہم وزیر اعظم نے کہے کہ کس طریقے سے RSS کا نظریہ ہندوستان میں حکومت پر غالب آ چکا ہے اور مسلمانوں کے ساتھ جو رویہ اس وقت ہندوستانی حکومت کا ہے، مکمل ہندوستان ایک ہندو ریاست میں تبدیل ہو چکا ہے. کشمیریوں پر مظالم اور اس خطے کے اندر بڑھتی کشیدگی دنیا کو متوجہ کرنا چاہتے ہیں وزیر اعظم کہ اس خطے کے مسئلے کا حل مذاکرات کے ذریعے ہے. کیا کہیں گے آپ اس پہ؟ نہیں، یہ تو اب جو انہوں نے باتیں کی وہ ایک حقائق نامہ ہے اور یہ ہندوستان کر رہا ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے. اور جو ہندوستان نے اقدامات اٹھائے ہیں کشمیر کے معاملے میں یونیلیٹرلی، اس پہ یونائٹڈ نیشنز کی سیکیورٹی کاؤنسلز کی آپ کے سامنے وہ قراردادیں بھی موجود ہیں، اور اس میں اب ایفیکٹو رول پاکستان کا کیا ہو سکتا ہے، کیونکہ یہ کوئی بائیلیٹرل ڈسپیوٹ نہیں ہے، کوئی صرف ہندوستان اور پاکستان کا جھگڑا نہیں ہے. اس جھگڑے میں ایک پلیبسائٹ کی بات ہے جو کہ کشمیری عوام کے پاس اس کا لیور ہے. تو پاکستان اس میں اپنا رول کیا پلے کر سکتا ہے کہ یونائٹڈ نیشنز میں یہ کس طریقے سے سارے ٹولز کو ایفیکٹولی یوز کرتا ہے. ایک تو پرائم منسٹر کی اسپیچ ہوگی، لاسٹ ایئر بھی انہوں نے کی تھی اور وہ بھی کافی اپریشیٹ ہوئی تھی اور اس پہ کافی بات بھی ہوئی تھی. لیکن اس کے بعد جو ان کی اس کے فالو اپ کے اندر جو وہاں پہ موجود کمیٹیز ہیں اس کے نتیجے میں ایک جاری کی گئی ڈیکلریشنز ہیں. کمیٹیز کے اندر ہیومن رائٹس کی کمیٹیز ہیں، وہ کمیٹیز جو یونائٹڈ نیشنز کی پاس کردہ قراردادوں کے انحراف میں کوئی کرتے ہوئے کام ریاست ہے، تو اس کے متعلق جو اقدامات اٹھا سکتی ہیں ان سے کیا بات چیت ہوئی، باقی ممالک کے ساتھ کیا بات چیت ہوتی ہے، اور پھر وہ کون سے ممالک ہیں جنہوں نے آپ کے اس موقف کی تائید کی اور ان کے ساتھ آپ کی ڈپلومیٹک انگیجمنٹس کیا ہیں، اور پھر ان کے ساتھ جوائنٹلی آپ کی سٹیٹمنٹس کیا ہیں. پھر آپ نے کچھ ریزولو شو کیے تھے لاسٹ میٹنگ کے بعد کہ آپ ایک ایسا پلیٹ فارم پرووائڈ کریں گے جس میں آپ بالخصوص کشمیر کا اور بالعموم مسلم امہ کے معاملات جو ہوں گے وہ ایک آپ کا ریزولو تھا کہ ایک براڈ کاسٹنگ آپ ایک پلیٹ فارم پرووائڈ کریں گے اور اس میں
وہ تمام ایشوز کو کوئی لگی لپٹی رکھے بغیر یا موونگ ان راؤنڈ سرکلز کے بجائے اسٹریٹ فیکٹس وہ نریٹ کرے گی، اور اس کی آؤٹ ریچ جو ہوگی وہ ورلڈ وائڈ ہوگی. تو وہ بھی ڈول ڈرمز میں گیا. پھر اس کے بعد جن ممالک نے آپ کو وہاں پر سپورٹ دی تھی ان کی ایک ارینجمنٹ وہاں پہ پرووائڈ کرنے کا آپ نے ایک ذمہ لیا تھا، تو وہ بھی لیکن سم ہاؤ پرائم منسٹر کی اسپیچ میں بالکل انہوں نے جو باتیں کی آر ایس ایس کے متعلق، مودی کے متعلق، آج کے ہندوستان کے متعلق، اور وہاں پر مسلمانوں کی جو صورتحال ہے اس پر، ہندوؤں اور کی اس جو پہ صورتحال تمام ہے سیاسی جماعتیں پاکستان کی ساری انکلوڈنگ باتوں کو مسلم لیگ نواز ملک صاحب، ان تمام باتوں پہ جو ہندوستان کے مظالم ہیں اور خاص طور پہ کشمیریوں کے ساتھ جو کچھ کیا جا رہا ہے، اس پہ پاکستان کی تمام سیاسی جماعتیں متفق ہیں. بالکل، اور ہم تو اس کو وی ٹیک اے پوائنٹ، ہم اسے ایک مسلم ایشو سے زیادہ اب ایک ہیومینیٹیرین ایشو بھی کہہ رہے ہیں کہ یہ ساری دنیا کو صرف اس لیے اس کو کسی کنسول میں نہیں چھوڑ دینا چاہیے کہ یہ مسلمانوں کا مسئلہ ہے. جیسے ایسٹ تیمور کی بات کی پرائم منسٹر نے کہ اس کے اوپر جو یونائٹڈ نیشنز کی قرارداد تھی اور وہ اس کے اوپر کس طرح سے عمل درآمد ہوا، تو یہ جو بائیفرکیشن ہے اس میں ریلیجس بیس پہ کہ آپ اگر کرسچن ہیں تو آپ کی یہ بات تسلیم ہوگی، مسلمان ہے تو نہیں. یہ کشمیر کا مسئلہ اب کسی بھی مذہب اور قومیت سے بڑھ کر آگے آج ایک انسانی المیہ بن چکا ہے، اور اس پر ساری دنیا کو آواز، ساری دنیا میں بات ہونی چاہیے. کشمیر کے مسئلے پہ تمام سیاسی جماعتیں اور پاکستان کی پوری قوم متفق ہے. آگے بڑھتے ہیں پروگرام میں. ملک احمد خان صاحب، آج کے ہمارے اپنے موضوع کی طرف بھی کہ شہباز شریف صاحب کی ایک لمبی چوڑی پریس کانفرنس آپ نے بھی سنی، پوری قوم نے سنی. شہباز شریف صاحب کی لاہور ہائی کورٹ میں پیشی ہے قبل از گرفتاری ضمانت کی. کیوں لگا شہباز شریف صاحب کو کہ وہ گرفتار ہونے والے ہیں، اور کیوں مسلم لیگ نواز یہ سمجھتی ہے کہ شہباز شریف صاحب کی گرفتاری اگر ہوگی تو غیر قانونی ہوگی؟ دیکھیں ملک صاحب، آپ کا سوال بڑا اچھا ہے. دیکھیں جو ہمارے ملک میں ضمانت کا قانون ہے وہ دو مختلف آج کل رستوں پہ گامزن ہے. ٹھیک ہے. ایک تو وہ رستہ ہے جو کہ نیب کے لیے ہے، اس میں کوئی جو سی آر پی سی میں 497 ہے وہ پرووائڈڈ نہیں ہے. آپ ایک ریٹ جوریسڈکشن میں کورٹ میں جاتے ہیں اور وہاں جا کے اگر آپ کے خلاف ریفرنس فائل ہو جائے، یعنی جب آپ کی جو انویسٹیگیٹنگ ایجنسی ہے وہ یہ کہہ دے کہ میں نے تمام گواہان، تمام شہادتیں، تمام ایویڈنس یہ لینے کے بعد ریفرنس فائل کر دیے، تو پھر آپ کی پرسنل کسٹڈی کی ضرورت نہیں رہتی. تو نارملی اس طرح کے کیسز میں ابھی ریسنٹلی سپریم کورٹ نے ایک سندھ کے مقدمے میں، سندھ ہائی کورٹ نے ایک سندھ کے مقدمے میں، اور بے شمار اس طرح کے نظائر موجود ہیں جن میں جب ریفرنس فائل ہو جائے تو کورٹس کا یہ پوائنٹ ہوتا ہے کہ اس میں آپ کی مزید گرفتاری، کیونکہ ریفرنس فائل ہونے کے بعد پری اریسٹ بیل کو کنفرم کر دیا جاتا ہے. دوسری جو اس میں بڑی بات ہے وہ یہ ہے کہ نارملی آپ کی جو یہ صورتحال ہے ابھی کہ اس میں شہباز صاحب کے اوپر ایلیگیشن کیا ہے، کیا کوئی پروسیڈ آف کرائم ہے، کیا کوئی مس یوز آف اتھارٹی ہے، کیا ان کے اوپر کوئی اس طرح کی ایلیگیشن ہے کہ انہوں نے آفس آف چیف منسٹر کو اپنے ایکٹیو رول کے ساتھ سے بینیفٹ کیا ان کے بزنسز نے. یہ تینوں باتیں اس کے اندر کہیں پر نہیں ہیں. پھر جتنے ان کے وٹنسز ہیں ان میں سے کسی کی اسٹیٹمنٹ میں یہ ایلیگیشن نہیں ہے یا یہ کوئی ان کی کنفرم نہیں کرتی نیب کی سٹوری کو ان وٹنسز کی بنیاد پہ، یا جو وہ کہہ رہے ہیں ہم نے اپروورز بنائے ہیں. جو شہباز صاحب کو اس بزنس ایکٹیویٹی میں، جو کہ ان کی بزنس ایکٹیویٹی بیٹے کی ہے، تو اس کے ساتھ شہباز صاحب کو ڈائریکٹلی لنک کرتے ہوں تو وہ ایلین ٹو دا ٹوٹل پروسیڈنگز ہیں. اب ایک ایسے شخص کو آپ نے ریفرنس میں لے لیا اور ایک ہائپوتھیٹیکل بات کر دی کہ کیونکہ یہ مس یوز آف اتھارٹی ایسے ہوئی ہے کہ آپ کے کیونکہ وہ بیٹے تھے تو اب آپ کو یہ ایکسپلین کرنا ہے کہ آپ یہ بتائیں. اور یہ ستم ظریفی یہ بھی ہے، میں آپ کے پروگرام کا فائدہ اٹھاتے ہوئے یہ بھی کہہ دوں کہ یہ بھی ستم ظریفی ہے کہ وہ جو نیب کا لا ڈیمانڈ کرتا ہے یہ اس سے بھی آگے چلے گئے. اور جو باقی قوانین جو کہ لا آف دا لینڈ تھے ان کو بھی انہوں نے ساروں کو اس طرح سے برش اسائڈ کیا ہے، یعنی نہ اس میں اکنامک ریفارم ایکٹ کی کو بات رہے گی، نہ اس میں اینٹی منی لانڈرنگ لاز کی کو بات رہے گی، نہ اس میں اسٹیٹ بینک کے ریگولیشنز کی کو بات رہے گی، نہ اس کے اندر جو ایف بی آر ہے اس کے وقتاً فوقتاً جاری کیے گئے
جو نوٹیفیکیشنز ہیں ان کی کسی کی کوئی انہوں نے دے ہیو ناٹ ٹیکن انٹو اکاؤنٹ اینی تھنگ. اور ایک انہوں نے یہ اندازے پہ طے کر دیا کیونکہ شہباز صاحب چیف منسٹر تھے تو وہ اس کے ساتھ ڈائریکٹلی لنک نہ بھی ہوں تو یہ ہم تصور کرتے ہیں کہ وہ ان کے ساتھ تھے. تو یہ واحد ریفرنس ہے جو کسی ایک تصوراتی بنیاد پر بنایا گیا جی. ٹھیک. بلکہ فاروق حمید صاحب کیوں گرفتاری درکار ہے شہباز شریف صاحب کی؟ اگر ریفرنس بھی اگر مکمل ہو گیا، ایویڈنس اگر آپ نے فائل کر دیا ہے، ریفرنس فائل ہونے کے بعد نہ آپ کو تحقیقات کی ضرورت ہے نہ تفتیش کی ضرورت ہے، پھر آپ نے شہباز شریف صاحب کو یعنی نیب نے کیوں گرفتار کرنا ہے؟ ضرورت کیا ہے؟ دیکھیں ملک صاحب، بات بڑی کلیئر ہے. نیب کا قانون اجازت دیتا ہے کہ جب ایک مین ریفرنس آپ کا فائل ہو گیا ہے، اس کے بعد اگر کوئی ایڈیشنل ایویڈنس آتا ہے جو نیب سمجھتا ہے کہ ابھی بھی اس میں ایویڈنس کی کمی ہے، تو وہ مین ملزم پرائم اکیوزڈ کو وہ اریسٹ کر سکتے ہیں تاکہ ان سے مزید پوچھتاچھ کی جائے جو ایریاز ابھی بھی تھوڑے گرے ہیں. اور جب ایڈیشنل ایویڈنس آئے تو آپ ایک سپلیمنٹری ایویڈنس ریفرنس ہے وہ بھی آپ دائر کر سکتے ہیں. تو لہذا میری اپنی اسیسمنٹ یہ ہے، اور ہم یہ پریکٹس بڑی نارمل ہے نیب میں، کہ مین اکیوز کو آپ اور خاص کر ریفرنس سٹیج پہ اب تو انویسٹیگیشن بلکہ تو مکمل ہو گئی، لیکن دیر آر ایریاز وچ ریکوائر فردر انویسٹیگیشن، تو یو نیڈ دا پرائم اکیوز. ان کو بلا لیں، ان سے پوچھ رہے ہیں. نہیں جی نہیں، میری بات سنیں نا. دس از دا پرابلم. یہ ہے کہ شہباز شریف صاحب میرا خیال ہے انہوں نے اس طرح فلی کوآپریٹ نہیں کیا. جب بلایا چلے گئے جی نہیں نیب، لیکن جب بھی ان سے پوچھا جاتا ہے جی ان سے پوچھ لیں، سلمان سے پوچھ لیں، عمران سے پوچھ لیں، حمزہ سے پوچھ لیں، وغیرہ وغیرہ لائک دیٹ، انہوں نے نیب کو سیٹسفائی نہیں کیا. بٹ ہیونگ سیڈ دیٹ، اب میں حیران ہوں کہ ہمارے بھائی اپنا احمد خان صاحب نے شاید ان کو ڈیٹیل معلوم نہیں ہے، ہی ڈزنٹ نو واٹ ہیز ہیپنڈ. 25,000 pages of documentary evidence. میرا خیال ہے کہ میں نے ایسا کبھی ریفرنس پہلے سنا نہیں. 25,000 پیجز آف ڈاکومنٹری ایویڈنس، 55 والیوم. جی ملک صاحب کہہ رہے ہیں بہت سی چیزیں تصوراتی ہیں. نہیں سنیں اس میں کیا ہے. منی ٹریل، بینک اکاؤنٹس، بینک سٹیٹمنٹس، کیش بینک ٹرانزیکشن، پورا اپنا فورن ریمیٹنسز، بے نامی اکاؤنٹس، فیک اکاؤنٹس، اس کے بعد ایک اور چیز ہے، جب آپ منی لانڈرنگ کرتے ہیں، میگا منی لانڈرنگ 7 بلین روپیز کا یہ سارا معاملہ ہے، تو پھر اس میں خود بخود ایسٹس آ جاتے ہیں جو آپ نے منی لانڈرنگ کی پروسیڈ سے، جب وہ پیسے دوبارہ لانڈر ہو کے آپ کے بینکوں میں آتے ہیں، اس سے پھر آپ جو پراپرٹیز جائیدادیں خریدتے ہیں، یہاں پہ مری، وسپرنگ پاؤنڈ، ڈی ایچ اے، ماڈل ٹاؤن وغیرہ وغیرہ اور چیزیں، پھر وہ ایسٹس بیونڈ نون سورسز آف انکم میں آ جاتی ہیں. تو آپ میں حیران ہوں کہ انہوں نے اب ان کا سی ایف او اس کو بھی پکڑ لیا ہے، اور 4 اپروور ہیں. 6 ملزم تو یہ ہے پوری شہباز شریف فیملی، اور 10 ہیں ان کے جو ایسے ہی اپروور تھے پیراگان میں خواجہ سعد رفیق کے خلاف سپریم کورٹ نے جیسے اس کے ساتھ کیا. نہیں دیکھیں وہ کیس ٹو کیس فرق ہوتا ہے. امپورٹنٹ احد چیمہ کیس آپ کے سامنے تصوراتی تھا. میں نے بڑا اسٹڈی کیا کہ احد چیمہ 2 سال سے جیل میں، حمزہ 1.5 سال سے جیل میں. ان کو بیل کیوں نہیں مل رہی ہے؟ ان کو اس لیے بیل نہیں مل رہی بیکاز جب وہ بیل کے لیے اپلائی کرتے ہیں اور کورٹ میں بات چیت ہوتی ہے، آرگومنٹس ہوتے ہیں، اور نیب جو ایویڈنس پیش کرتا ہے، تو جج صاحبان پھر مجبور ہو جاتے ہیں کہ ان حالات میں بیل جو ہے وہ نہیں دے سکتے. میری انڈرسٹینڈنگ، میں یہ سمجھتا ہوں کہ شہباز شریف صاحب کو دیکھیں، ان کو بھی معلوم ہے کہ معاملات کتنے گمبھیر ہیں. یہ صرف لانڈرنگ نہیں ہے، یہ ایسٹس والا معاملہ ہے. اور یاد رکھیں منی لانڈرنگ از اے گلوبل کرائم ناؤ، اور اگر یہ معاملات آگے منطقی جاب تک پہنچتے ہیں، یہ تمام ایویڈنس سپورٹ ہو جاتا ہے، اپروور آپ کے اپنا پورا بیان دیتے ہیں، جو لا آف دا لینڈ ہے، نیب کا قانون ہے، ہی از دا شریف فیملی ول بی ان ویری. چلیں ایک چھوٹے سے بریک لیتے ہیں بریگیڈ صاحب. بریک سے واپس آئیں گے تو ملک احمد خان صاحب سے پوچھیں گے منی لانڈرنگ اور اثاثہ جات اور یہ ساری چیزیں اگر ثبوتوں کے ساتھ موجود ہیں تو پھر کیوں مسلم لیگ نون کو یہ محسوس ہوتا ہے کہ نیب وکٹمائز کر رہا ہے. احسن بھون صاحب بھی ہمارے ساتھ موجود ہوں گے، ملک کے ممتاز قانون دان ہیں. ان سے پوچھیں گے کہ کیا شہباز شریف صاحب کی یہ ضمانت ہوگی، کتنے چانسز ہیں یا نہیں ہوگی، یا واقعی لگ رہا ہے کہ شہباز شریف سوموار کے روز گرفتار ہو جائیں گے. پروگرام ایک بار پھر خوش آمدید. ہمارے ساتھ موجود ہے ملک کے ممتاز قانون دان احسن بھون ایڈوکیٹ صاحب. احسن صاحب بہت شکریہ آپ کا پروگرام میں وقت دینے کا. احسن بھون صاحب، ایک مقدمہ چلتا ہے عدالت میں اور ایک مقدمہ چلتا ہے ٹیلی ویژن چینلز پر، پریس کانفرنس کے ذریعے اور ڈائلاگ کے ذریعے، ڈیبیٹ کے ذریعے. لگتا ہے یہ کہ شہزاد اکبر صاحب وہ وزیر اعظم کے جو مشیر ہیں برائے احتساب، وہ تو چاہتے ہیں کہ شہباز شریف صاحب گرفتار ہر حال میں ہونے چاہیے اور ہوں گے. دوسری طرف شہباز شریف صاحب سمجھتے ہیں کہ ان کے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے اور ان کو اگر گرفتار کیا جاتا ہے.
शहबाज शरीफ साहब की जो दरखास्त जमानत है कबल अज़ गिरफ्तारी, उसको आप कितना समझते हैं, जस्टिफाई समझते हैं कि शहबाज शरीफ साहब की जो जमानत के लिए अपील है, दरखास्त है, वो कानूनी है? मैं सबसे पहले तो मलिक साहब ये कहूंगा कि ये जो प्राइम मिनिस्टर साहब के मशीरान है ना, इन्होंने पूरे निजाम का तमस्खर उड़ा रहे हैं। ये बाकायदा तौर पे जो गुफ्तगू करते हैं उससे ये शायबा होता है कि शायद अदालतें भी इन्हीं के कंट्रोल में हैं, नैब भी इन्हीं के कंट्रोल में है। ये अदालतों को भी बदनाम करते हैं और नैब को भी बदनाम करते हैं। इनको सबसे पहले तो मैं समझता हूँ प्राइम मिनिस्टर साहब को अपनी गवर्नमेंट और अपनी साख बचाने के लिए इनका कला कमा करना चाहिए कि ये लोग क्यों दे आर प्लेइंग विद द सेक्रेड इंस्टीट्यूशंस ऑफ दिस कंट्री। अगली बात, क्योंकि एक मुल्क एक जो इशू है वो और केस जो है वो सब जुड़े है, उससे इनका कहना इंतहाई नामुनासिब बात है। अगली बात मैं कहूंगा कि ये केस बेल के हवाले से कानूनी पोजीशन क्या है। जी। आपने देखा हमारी ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस में पाकिस्तान बार काउंसिल का भी ये मौक़िफ़ था और तमाम लीगल फ्रेटर्निटी का ये मौक़िफ़ था कि आप डिस्क्रिमिनेशन ना करें। कुछ केसेस में आप कर देते हैं कि जी एक बंदा जो है उसके अरेस्ट वारंट भी नहीं करने, वो सारा ट्रायल जारी रहता है, जैसे मियां नवाज शरीफ के केस में भी इन्होंने किया। और भी एक तो नाम है, मैं उनका नहीं लेता। अल्टीमेटली जब सजा हुई तो बंदे अंदर चले गए। हमारा ये एपीसी की कॉन्फ्रेंस में मुतालबा था कि जब कानून में ये गुंजाइश मौजूद है कि एक आदमी को आप ना अरेस्ट करें, उसका ट्रायल करें, ट्रायल के बाद अगर उसको सजा होती है तो ही विल सर्व द होल सेंटेंस। अगर उसको सजा नहीं होती तो आप उसको गिरफ्तार करके अंदर रखते हैं, तो मैं ये समझता हूँ कि उसकी जिंदगी का वो पीरियड जो अंदर रहा उसको रिपेयर भी किया जा सकता। मैं ये समझता हूँ कि ये कानून की जो दो रुखी है, एक के लिए और दूसरे के लिए और, ये इंतहाई गैर मुनासिब और गलत है। तो भून साहब, ये जो शहबाज शरीफ साहब की दरखास्त जमानत है, आप समझते हैं कि उनकी जमानत जो है अबूरी जमानत होनी चाहिए क्योंकि रेफरेंस दायर हो चुका है? मैं यही गुजारिश करता हूँ। हमारे कानून में मैं केस के मेरिट को नहीं जानता, ना ही मैं मियां नवाज शरीफ का वकील, शहबाज शरीफ का वकील हूँ, ना ही मैं उनका केस देखा हुआ है। लेकिन हम बतौर वकील जब हम किसी भी अदालत में आर्गू करते हैं तो हम ये कहते हैं जी इस केस में चालान जो है वो जमा हो चुका है, तमाम की तमाम एविडेंस जो है वो कलेक्ट हो चुकी है, मुल्ज़म जो है इज नो मोर रिक्वायर्ड फॉर द पर्पज ऑफ इन्वेस्टिगेशन। तो इसको बार के प्री मैच्योर पनिशमेंट के तौर पे घंटी बाहर रखना जो है वो करीने इंसाफ नहीं है। तो इसलिए मैं समझता हूँ कि जब जो इसका रेफरेंस है वो फाइल हो गया है तो उसके बाद एविडेंस भी कलेक्ट हो गई है, तो ट्रायल करें। अगर सजा होगी तो मियां नवाज शरीफ को सजा दे दें, अगर बरी होगा तो बरी हो जाएगा। बहुत बहुत शुक्रिया एहसन भून साहब हमारे साथ मौजूद थे। मलिक अहमद खान साहब, भून साहब की बात भी आप सुनी। ब्रिगेडियर फारूक हमीद साहब कहते हैं कि अगर सप्लीमेंट्री रेफरेंस दरकार हुआ, मजीद तहकीकात दरकार हुई, तो इसलिए गिरफ्तारी नैब समिति गिरफ्तार होना चाहिए। फिर साथ अगर मनी लॉन्ड्रिंग की बात होती है, मनी लॉन्ड्रिंग के अगर सारे एविडेंस जमा कर लिए गए हैं और दिखाया जा रहे हैं शहबाज शरीफ साहब को, तो फिर शहबाज शरीफ साहब के साथ तो कोई नाइंसाफी नहीं हो रही है। अच्छा देखिए मलिक साहब, मैं जब ब्रिगेडियर साहब बात कर रहे थे, ऑब्वियसली भून साहब के बाद जो वो एक अथॉरिटी है लॉ पे और उनकी एक बड़ी एक पोजीशन है, वो बतौर जज भी सर्व कर चुके हैं और एक बड़े ही मायनाज कानूनदान है। तो उन्होंने आपसे मोटी बात तो कर दी जो मैं आपसे कह रहा था कि रेफरेंस के फाइल होने के बाद सूरत हाल जो है वो क्या होती है, वही भून साहब ने आपको उसको सेकंड किया। जो ब्रिगेडियर साहब बात कर रहे थे कि सप्लीमेंट्री रेफरेंस, अच्छा जो केस की सूरत हाल है उसमें जो ब्रिगेडियर साहब कह रहे हैं कि 25,000 सफ़ात हैं, तो इन्होंने किया क्या है? इन्होंने बेसिकली जो एक डॉक्यूमेंट जो आपकी बैंकिंग ट्रांजैक्शंस हैं उसको पाइल अप किया। अब वो तो एक बड़े चलते कारोबार की ट्रांजैक्शंस हैं, तो वो अगर इतने सफ़ात बन गए तो उसमें कोई गुनाह नहीं है। अब उसके अंदर क्या होगा कि उसके अंदर आपकी जो पूरी आपकी फाइनेंशियल एक्टिविटी है वो सामने आ गई।
और सामने आने से कोई ये साबित थोड़ी हो गया कि वो जुर्म है। दूसरा, जिसको ये मनी लॉन्ड्रिंग कह रहे हैं, मनी लॉन्ड्रिंग का बेसिकली जो कानून है वो जो इससे पहले ये तकाजा करता था कि जब आप मनी लॉन्ड्रिंग को डील करेंगे तो किन 2 कवानीन के तहत करेंगे। उन 2 कवानीन के मुताबिक, जो कि लॉ ऑफ द लैंड था, ये क्राइम नहीं था कि आप कुछ पैसे बाहर से मंगवाएं। इन्होंने उसको लिंक किया कि आपने वो पैसे पहले बाहर भेजे हैं। तो वो डॉक्यूमेंट मैन की अकाउंटेबिलिटी जार जो कि हैं अपना शहजाद अकबर, उनके साथ लेकर मीडिया पे 2 चैनल्स पे खुद बैठा और मैंने उनसे कहा कि किबला, आप इस बैंकिंग फॉर्म आर को पढ़ तो लें पहले। जो आपका मुवक्कफ है वो तो ये डॉक्यूमेंट उसकी मुकम्मल तौर पे नफी करता है। अब वही डॉक्यूमेंट जब वहाँ पर पेश होगा, अगर फॉर एग्जाम्पल कि आपने मुझे चार्ज करना है, तो आप मुझे चार्ज करने के लिए उस बैंक के मैनेजर को पहले चार्ज करेंगे कि आपने जो ये डॉक्यूमेंट भेजा ये स्टेट बैंक के कवानीन के खिलाफ है। अब ये ना स्टेट बैंक के कवानीन के खिलाफ है, ना ये वो जो मुरवजा कवानीन थे उनके खिलाफ है। इकोनॉमिक रिफॉर्म एक्ट की उसको प्रोटेक्शन हासिल है और एंटी मनी लॉन्ड्रिंग लॉ की ये उस डेफिनेशन में फॉल नहीं करता। तो यानी जो लॉ ऑफ द लैंड है वो उसको जुर्म नहीं कह रहा, सिर्फ एक शख्स शहजाद अकबर और इमरान खान की इमा पर बाकी सारी कबीना इसको शोर मचा रही है कि ये क्राइम है। इस बुनियाद पर हम कहते हैं कि शहबाज साहब के खिलाफ वो रेफरेंस है जो तस्वराती है। अब अगर इन्होंने एक अमेंडमेंट की है और फेडरफ में ये लेकर कुछ चीज़ें आए और उसके रिट्रोस्पेक्टिव कुछ असरात ये लेकर जाना चाहें और नैब को कुछ इख्तियार देना चाहें, तो वो कवानीन इन ट्रांजैक्शन के मुतल्लिक नहीं होंगे। तीसरी और इम्पॉर्टेंट बात ये है कि जो ये कह रहे थे कि एक मनी लॉन्ड्रिंग की बात और एक ये फेक बेनामी ट्रांजैक्शंस की बात और टीटीज की बात, देखें इसमें जो उनकी प्रॉपर्टीज़ हैं वो सारी वेल एक्सप्लेन्ड हैं, एक जगह पर नहीं 3 जगह पर एक्सप्लेन्ड है। अब शहबाज साहब की जो एक्सप्लेनेशंस हैं वो एक तो इलेक्शन लॉज के तहत इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के पास है, दूसरी उनकी टैक्स अथॉरिटीज़ के पास हैं और जिनकी कोई उनकी डायरेक्ट इन्वॉल्वमेंट उनके बेटों के बिजनेस के साथ नहीं है। अब उसकी कारोबार की अगर कोई तल्लुकदारी बनती है या ये ऐसे एज्यूम करते हैं, अब मैंने वो डॉक्यूमेंट देखा और देखने के बाद मुझे बड़ी हैरानगी हुई। ये ऐसे एज्यूम करते हैं कि ये क्योंकि इस कंपनी के पैसों में से ये पैसे इनको दिए गए तो इसलिए क्योंकि इनके अकाउंट में गए तो इस बुनियाद पर ये इसके बेनिफिशरी हैं, या ये कहते हैं कि ये प्रॉपर्टी जो है वो इन पैसों के साथ खरीदी गई। तो उन पैसों को पहले प्रोसीड ऑफ क्राइम नहीं कहते किसी तरह से। मुझे ये मंतक समझ से बालातर है कि आप मुझे कह रहे हैं कि अहमद साहब आप इस चेयर पे कैसे बैठे हैं, आप इस टेबल पे कैसे बैठे हैं, ये मुझसे आप सवाल पूछते हैं, चलिए ठीक है आप हक बजाने में हैं, और मैं आपको कहता हूँ कि जी ये तो मेरे ऑफिस की चेयर है। अच्छा ऑफिस की चेयर कैसे है जी, इसका इस सोर्स के तहत है। ये सारी बातें जानते हुए भी आप मुझे प्रोसीड ऑफ क्राइम कहीं एलेज नहीं करते। कोई पाकिस्तान का कानून ऐसा जिसके तहत आप मुझे, अच्छा फिर आप कहते हैं कि जी एक नई बहस खोल लेते हैं मलिक साहब, और वो आप एक अजीब मंतक है। आप कहते हैं कि आपने इकोनॉमिक रिफॉर्म एक्ट इसलिए किया कि आपकी उन फाइनेंशियल ट्रांजैक्शंस को कोई पूछे ना। आप सारी दुनिया इस बात की एविडेंट है कि जब वो न्यूक्लियर ब्लास्ट के बाद आपके फॉरेन करेंसी के डिपॉजिट्स बिल्कुल जो हैं वो एक ऐसे मिनिमल लेवल पे चले गए थे, तो सब ने मिलकर ये तय किया और ये एक्ट पास किया गया, और उसके बाद पूरी पाकिस्तान की बिजनेस कम्युनिटी आज उसी एक्ट के तहत बिजनेस कर रही है। और अगर सुलेमान शहबाज का ये गुनाह है कि वो ये कारोबार उस कानून के तहत करते रहे हैं, तो यार ये पता नहीं फिर जो बाकी मंतक है वो हमारी समझ से बालातर है। और आखिरी बात जी जो सप्लीमेंट्री रेफरेंस की बात कर रहे हैं, देखिए सप्लीमेंट्री रेफरेंस उन मुकदमात के अंदर जिसमें आपने अपने उसमें लिखा हो कि हमें फलां विटनेसेस या फलां इन्वेस्टिगेशन के पहलू पर अभी तशनगी है दरकार, आप इसमें तो कंक्लूसिवनेस के साथ चले। ठीक है, उसके बाद कौन सा सप्लीमेंट्री रेफरेंस? ब्रिगेडियर साहब बड़ा शार्ट बात है, मैंने ये अगर लॉ ऑफ लैंड के तहत अगर मनी अब बाहर पैसे भेजे गए, बाहर से वापस आए, टीटी लगी, तो आप जुर्म कैसे करार? मलिक साहब अगर हम यहाँ पे बहुत ज्यादा टेक्निकल डिटेल में बात करेंगे तो हमारे जो व्यूअर्स हैं अवाम वो बात समझ नहीं सकेंगे। हमने मोटी मोटी बात करनी है ताकि उनको बात समझ आ जाए। ठीक है, पहली चीज ये, जब मैंने ये सारा डॉक्यूमेंट पढ़ा है तो आई एम कन्विंस्ड एंड आई एम श्योर अदर्स ऑल्सो कि ये एक बड़ा ऑर्गेनाइज मनी लॉन्ड्रिंग नेटवर्क था
जो इन ऑपरेशन था। अब ये नहीं है कि शहबाज शरीफ, नहीं मेरी बात सुने ना, आप मुझे ये बताएं कि ये जो बाकी जो उनके 10 अक्यूज हैं वो कौन लोग हैं? वो हैं 15 से 20 हजार वाले उनके नौकर, उनके मुलाजिम, उनके नामों में अकाउंट्स खोले जा रहे हैं, उनके नामों में उनके अकाउंट से ये करोड़ों की ट्रांजैक्शन हो रही है। ये मतलब आर यू थिंक दिस इज नॉर्मल? ये आप क्यों नहीं कर रहे, मैं क्यों नहीं कर रहा, और लोग क्यों नहीं कर रहे? दिस वाज एन ऑर्गेनाइज्ड मनी लॉन्ड्रिंग नेटवर्क। दूसरा, सुप्रीम कोर्ट का सॉरी, ये अपना हमारे स्टेट बैंक की फाइनेंशियल मॉनिटरिंग यूनिट मेरा ख्याल उन्हीं की है, 177 सस्पिशियस ट्रांजैक्शन वो रिपोर्ट कर रहे हैं। मैं नहीं कर रहा हूं, आप नहीं कर रहे हैं, बाय दी हाईएस्ट रेगुलेटरी अथॉरिटी। मलिक साहब मुझे भाई यही तो मलिक साहब मुझे इजाजत देंगे? जी मलिक साहब आप कमेंट कर दें, यही तो एविडेंस है जो कि खान साहब उन्होंने यहाँ एक कमेंट मैं ब्रिगेडियर साहब की इसी बात पे देखिए सर, ये ब्रिगेडियर साहब प्लीज यार, मैं आप हमारे लिए बड़ी काबिल एहतराम है, मैं प्रैक्टिसिंग रोज इन मुकदमात में नहीं। एक सेकंड बात सुन लेना, एक सेकंड ना सर ठहरने में। फैक्ट जो मैं आपको एक एक्चुअल फैक्ट बताने लगा हूं वो ये है कि मेरी कोई भी ट्रांजैक्शन एक एक्स अमाउंट से ज्यादा होती है तो स्टेट बैंक के उस STR पे आती है। इसको आप सस्पिशियस कह रहे हैं यार, फॉर गुडनेस सेक क्या कर रहे हैं आप? करोड़ों की ट्रांजैक्शन आपके खाल में, मेरी बात सुन, अब तो खैर कानून बदल गया ना। सुन ले आज की खबर, एक सेकंड नहीं, ये देखिए मेरी बात तो सुनो, एक सेकंड सरल कर दे इस पे। मेगा ट्रांजैक्शन देखिए सर, मुख्तसर कुछ मेगा ट्रांजैक्शन, मैं अगर करोड़ों की ट्रांजैक्शन हो रही है, फेक अकाउंट चल रहे हैं। सर एक सेकंड ना भाईजान, आप किनकी आप ब्रिगेडियर साहब, आप एक ऐसे बिजनेस हाउस की बात कर रहे हैं जिनके ऊपर 20 अरब रुपए का बैंकों का कर्जा है। आप एक ऐसे बिजनेस हाउस की बात कर रहे हैं जिनकी कोई तकरीबन 200-250 करोड़ रुपए की ट्रांजैक्शंस होती हैं। आप एक ऐसे बिजनेस हाउस की बात कर रहे हैं जो कि डेली की बेसिस पर कुछ करोड़ों में कारोबार करती है। आप एक ऐसे बिजनेस हाउस की बात कर रहे हैं जिनकी फाइल रिटर्न्स 10 अरब, 2 करोड़ इस तरह की डेली की बेसिस। आप एक्चुअली व्हाट यू आर अज्यूमिंग सर इज मिसकंसीव्ड। आप ये समझ रहे हैं कि चले आप मेरे जैसा बंदा अगर कोई चीफ मिनिस्टर होता जो कि एक मॉडरेट बैकग्राउंड का है, कोई एक काश्तकार आदमी है, फॉर एग्जांपल उस्मान बुज़दार हैं आज, अगर आज उनके अकाउंट्स में आपको ये बिलियंस ऑफ रुपीस की ट्रांजैक्शंस हैं तो आपके सवाल जायज हैं। लेकिन अगर एक बिजनेस हाउस की, एक ऐसे बंदे की जिनकी बिलियंस ऑफ रुपीस की डिक्लेयर्ड वेल्थ है यार, फॉर गुडनेस सेक। ठीक है मलिक साहब आगे आपका पॉइंट है। पैसे 10-15 हजार वाले मुलाजिम हैं, उनके अकाउंट्स में ये सब जायज करोड़ों की ट्रांजैक्शन जो मनी की मूवमेंट चल रही है, ये बता एक सेकंड मैं इसी एक सवाल का जवाब देने लगा। हमने तो कभी नहीं सुना कि बिजनेस हाउसेस ऐसे ऑपरेट सुन तो लेना, उनके अपने अकाउंट्स। एक सेकंड सर, एक सेकंड अब जवाब तो लेना सर, जवाब लेना। एक सेकंड जवाब एक मिनट बात तो सुने यार। ये आप वो जो स्लोगनेरिंग है ना जो शहजाद अकबर ने इजाद की है, चपड़ासियों के अकाउंट, बिल्कुल गलत बात करता है शहजाद अकबर। एक सेकंड देख यार, आप ब्रिगेडियर साहब आप बात तो करने देना सर, आपने एक इल्जाम लगाया उसका जवाब ले लें भाई। जी बात सुने ना। देखें फॉर एग्जाम्पल मैं आपको एक एग्जाम्पल दे रहा हूं ताकि आपको उससे पूरी बात का अंदाजा हो जाए। एक फॉर एग्जाम्पल इनकी एक गुड नेचर कंपनी है। गुड नेचर कंपनी में ये इल्जाम लगाते हैं कि एक साहब निसार गिल है, उन निसार गिल के नाम पे करोड़ों रुपए के ट्रांजैक्शंस आए हैं। वो उस कंपनी के डायरेक्टर हैं। उनका जुर्म सिर्फ ये है कि वो सुलेमान शहबाज के दोस्त हैं, तो ये कहते हैं कि वो डायरेक्टर जो है वो उसका दोस्त क्यों है, इसलिए वो फेक हो गया। अब अगर एक 3 लोगों पर मुश्तमिल कंपनी बनती है और वो जेन्युइन लेजिटिमेट बिजनेस करती है, वो बिगास प्रिक्योर करती है, वो डिफरेंट बिजनेसेस करती है, वो लैंड परचेज करती है, यार खुदा का वास्ता माने एक बंदे कंपनी आपने बनते देखी। ठीक है मलिक साहब, तो आपका पॉइंट वो आ गया। मलिक साहब आ गया आपका पॉइंट में सेटल करेंगे। ठीक है जी ब्रिगेडियर साहब, कोर्ट ऑफ लॉ में सेटल होगी चीजें सारी। इट्स टू टेक्निकल, लोग नहीं समझेंगे जो अगर हम बात करें। चले लेकिन आखिर में तस्करा करना है ब्रिगेडियर साहब, ये जो 11 हिंदू मार दिए हिंदुस्तान ने जिनको जासूस बनाना चाहते थे, पाकिस्तानी कम्युनिटी आज अगरचे धरना दिया, उन्होंने इस्लामाबाद में धरना खत्म भी किया, लेकिन मुतालबा तो किया जा रहा है कि हिंदुस्तान इस किस्म के हथकंडे क्यों इस्तेमाल कर रहा है। नहीं देखें, ये तो
آپ ڈاکٹر رمیش کمار نے اس پہ بڑی ڈاکٹر رمیش کمار صاحب کو میں پورا کریڈٹ دینا چاہتا ہوں. میں ایک دو دفعہ ان کو ملا بھی جب لاہور میں ایک دو فنکشن میں آئے ہیں. میں سمجھتا ہوں بڑا زبردست انہوں نے رول پلے کیا ہے. اگر وہ یہ دیکھیں نا, پہلی مرتبہ میں اپنی زندگی میں دیکھ رہا ہوں کہ پاکستانی ہندوز آل اوور فرام پاکستان وہ آ رہے ہیں اسلام آباد میں, اور پھر وہاں پہ انہوں نے دھرنا دیا انڈین ہائی کمیشن کے سامنے. یہ وہ میں سمجھتا ہوں کہ ورلڈ کمیونٹی, انٹرنیشنل کمیونٹی کو بھی پتہ لگنا چاہیے بالکل. اور اگر ہم یہ نہ کرتے, رمیش کمار صاحب نہ کرتے یا ہم نہ ہونے دیتے, تو کیسے لوگوں کو پتہ. ملک احمد خان صاحب, انڈین سفارت خانے کے باہر یادداشت چسپاں کر دی گئی ہے اور مطالبہ کیا ہے پاکستان کی ہندو برادری نے بھی کہ جو وہاں ہندوستان میں قتل عام کیا گیا, ہندوؤں کا قتل عام کیا گیا, اور ان کو جس طریقے سے پاکستان کے خلاف کام کرنے کے لیے اکسایا جاتا ہے, اس پہ کیا ہندوستان کے یہ جو مکروہ چہرہ ہے ہم سب لوگوں کو بے نقاب نہیں کرنا چاہیے؟ بالکل, یہ گورنمنٹ کو ایک ڈوزیئر بھیجنا چاہیے اس ایک منصوبہ بندی کے ساتھ کیے گئے قتل کا اور ان پاکستانی سٹیزنز کا جن کو وہاں پر انہوں نے اس بے دردی کے ساتھ قتل کیا. یہ ڈاکٹر رمیش کمار نے ایک بڑا اچھا اقدام میں کل پرسوں سے دیکھ رہا ہوں, اینڈ ہیٹس آف ٹو ہم کہ جس جرت کے ساتھ وہ یہ کر رہے ہیں, اور یہ وہ ایک اپنی آواز کو صحیح طریقے سے اٹھا رہے ہیں, اور مظلوم لوگوں کی آواز اٹھنی چاہیے. ملک صاحب بہت بہت شکریہ پرانا وقت دینے کا. بریڈی صاحب آپ تشریف لائے, آپ کا بہت شکریہ. ناظرین, کل انشاءاللہ آپ سے پھر ملاقات ہوگی. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.